Hello everyone. Assalamu alaikum. Namaste. Sasrikal. Happy Friday. This is your friend Anita Khimani. I am a digital business owner and I promote my business on different social media platforms. Today सबसे पहले मैं आज उन लोगों के लिए दुआगो हूँ जो हरिकेन मिल्टन की वजह से अपने घरों से दूर हो गए हैं और परेशान हैं. मैं उन लोगों के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला उन सब की तमाम मुश्किलें आसान करे और उन्हें जल्द से जल्द सिक्योरिटी और सेफ्टी के साथ अपने घरों तक पहुँचाए. आमीन. तो आ जाते हैं हम अपने आज के टॉपिक पर. आज का हमारा टॉपिक है स्केप्टिसिज्म. तो स्केप्टिसिज्म क्या होता है? स्केप्टिसिज्म जो होता है वो हमारे दिमाग में जो क्वेश्चंस आते हैं, जो डाउट्स आते हैं किसी भी नई चीज़ को लेकर, किसी नई रिलेशनशिप को लेकर, किसी नए इंसान को लेकर, किसी नए बिजनेस को लेकर जो हमारे दिमाग में खदशात आते हैं, सवालात आते हैं, उन्हें हम स्केप्टिसिज्म कहते हैं. और स्केप्टिसिज्म होना एक बहुत ही आम सी बात है क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें जहन दिया है, हमें स्मार्ट बनाया है, हमें इंटेलिजेंस दी है और हमें इस तरह की काबिलियत दी है कि हम अपने लिए अच्छा सोच सकते हैं, अच्छाई और बुराई में तफरीक कर सकते हैं और हमारे लिए जो बेहतर है उसे हम चूज़ कर सकते हैं. तो स्केप्टिसिज्म जो है एक आम सी चीज़ है जो हमारे दिमाग में खदशात बनाती है. हमें चाहिए कि हम अपने सवालात और खदशात को क्लेरिफाई करें ताकि हम एक सही डिसीजन ले सकें. लेकिन अगर हम इन खदशात को क्लियरिफाई नहीं करेंगे और ये सोचेंगे कि भाई ये चीज़ सही नहीं है तो वो हमारे लिए एक रोड ब्लॉक बन जाता है और हमारे आगे बढ़ने में, हमारे एडवांसमेंट में वो जो है एक दीवार बन जाता है और हमें आगे नहीं बढ़ने देता और हमारे लिए एक रोड ब्लॉक का काम करता है. तो इस तरह के ओवर स्केप्टिसिज्म होने से हमें बचना चाहिए. ठीक है ना. जैसा कि आजकल आप देख रहे हैं हर चीज़ डिजिटल हो गई है. जो भी हमें चीज़ चाहिए हम ऑनलाइन पर ऑर्डर करते हैं. यहाँ तक कि हमें कोई भी चीज़ खाने के लिए भी कोई चीज़ चाहिए तो वो हम ऑनलाइन पर ऑर्डर करके आराम से खा लेते हैं. ये नहीं सोचते कि किसी ने इसके अंदर क्या डाला है, किसी ने इसमें पॉइजन तो नहीं डाला है कि इसको खाने के बाद मैं बीमार हो जाऊँगा या मैं मर जाऊँगा या कुछ. वो चीज़ तो हम कभी नहीं सोचते. साथ ही साथ हम ये भी देखें कि जब हम अपना सेल फोन जो है, आजकल सेल फोन जो है इतने महंगे हैं, फिर भी हम में से हर एक को एक अच्छा और नया सेल फोन चाहिए. जब हम एक आईफोन खरीदते हैं तो वो एक $1000 से भी ज़्यादा का होता है. ठीक है. तो जब हम ऐसी चीज़ें खरीदने जाते हैं तो हम उस वक्त इतना स्केप्टिक नहीं होते कि भाई ये चीज़ चलेगी नहीं चलेगी, मेरे लिए अच्छी है, मेरे लिए बुरी है या मुझे इससे क्या फ़ायदा होगा. ये सब चीज़ तो हम नहीं सोचते. ऐसी चीज़ें तो हम फ़ौरन से जाके कर लेते हैं. लेकिन जब किसी बिज़नेस की बात आती है तो भाई ये तो स्कैम है, ऐसा तो नहीं हो सकता, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा कैसे पॉसिबल है. जी, ये सब खदशात तो हमारे दिमाग में उठते हैं और हम कहते हैं कि हम पहली ही एडवर्टाइजमेंट देखते हैं या पहली ही मर्तबा किसी चीज़ को देखते हैं तो हम कहने लगते हैं ये तो स्कैम है, ये तो स्कैम है. हमें ऐसा नहीं करना चाहिए. ये चीज़ जो है ये सही नहीं है. किसी भी चीज़ को स्कैम कहने से पहले हमें इसकी पूरी मालूमात हासिल करनी चाहिए, उसको कम्प्लीटली तरीके से एक्सप्लोर करना चाहिए. मेरा जो डिजिटल बिजनेस है उसके बारे में अक्सर लोग कहते हैं कि ये स्कैम है, लेकिन हम अपने बारे में मुकम्मल मालूमात बताते हैं आपको. उन लोगों को जो रियल में बिज़नेस करना चाहते हैं, इस बारे में रियल सीरियस है, तो वो हमारा वेबिनार जाके देखें. वेबिनार देखने के बाद आप जो है हमारे बिज़नेस को कम्प्लीटली एवेलुएट करें, कम्प्लीटली समझें. इसके लिए एक छोटी सी फीस है जो आपको पे करनी पड़ेगी, लेकिन ये 100% रिफंडेबल है. आपके पास
30 ڈیز کی گارنٹی ہوتی ہے. آج کل آن لائن پر ڈیجیٹل بزنس کرنے کے لیے کوئی بھی آپ کو 30 ڈیز کی گارنٹی نہیں دے گا، لیکن ہمارا یہ بزنس ایک ٹرانسپیرنٹ بزنس ہے، ایک ریئل بزنس ہے، اور یہ آپ کو اپرچونیٹی دیتا ہے کہ اگر آپ نے 30 دن میں اس بزنس کو مکمل طور پر دیکھ لیا اور آپ کو یہ بزنس سمجھ میں نہیں آیا تو آپ کے جو پیسے ہیں وہ 100% ریفنڈ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس لحاظ سے ہمارا جو بزنس ہے اس میں اس اسکیپٹسزم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ یہ بھی سوچیں کہ جو لوگ اسکیمرز ہوتے ہیں وہ لوگ کبھی بھی اپنا فیس نہیں دکھاتے، کبھی بھی اپنی آئیڈینٹی نہیں بتاتے، لیکن میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں جو ہوں 1 سال سے اپنا ڈیجیٹل بزنس کر رہی ہوں اور میں ڈفرینٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اپنا بزنس پروموٹ کرتی ہوں. میں وقتاً فوقتاً اپنی ویڈیوز بنا کے آن لائن پر لگاتی ہوں. آپ کو کوئی بھی کویشچن ہو تو آپ مجھ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور میں انشاءاللہ آپ سے کانٹیکٹ بیک کر کے آپ کے تمام کویشچنس کا اور تمام خدشات کا آنسر دوں گی. تو یہ بات ہو گئی کہ اگر آپ کو کسی بھی چیز کے بارے میں دیکھنا ہے کہ وہ اسکیم ہے یا نہیں تو آپ کے لیے بہت ایزی ہے اس چیز کو معلوم کرنا، کیونکہ اسکیمرز جو ہیں وہ کچھ عرصے کے لیے رہتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں. وہ ڈفرینٹ سوشل میڈیا پر آپ کو نہیں ملیں گے، وہ اپنی آئیڈینٹی نہیں بتائیں گے. تو اگر آپ میرے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ فیس بک پر جائیے، یوٹیوب پر جائیے، انسٹاگرام پر جائیے، ٹک ٹاک پر جائیے، میں آپ کو ہر جگہ ملوں گی. تو یہ پروف ہے کہ میں ایک ریئل انسان ہوں اور ایک ریئل بزنس کر رہی ہوں. ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو بزنس ہے وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہے. آپ اس کی تمام معلومات حاصل کریں اس سے پہلے کہ آپ کوئی بھی چیز انویسٹ کریں. اس کے اندر آپ جو ہے مکمل معلومات حاصل کریں. آدمی خاص طور پہ مین بہت زیادہ اسکیپٹیکل ہوتے ہیں، آن لائن پر کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اسکیم ہوگا. یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ اس طرح سے کسی بھی چیز کو اسکیم کہتے ہیں تو آپ اگنور کرتے ہیں اپنی اس اپرچونٹی کو ایکسپلور کرنے کے لیے. تو ہر ایک سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ ہر چیز کو چانس دیں، کسی چیز کو اگنور نہیں کریں، کیونکہ آپ نہیں چاہتے کہ آگے جا کے آپ کو پتہ چلے یہ بزنس تو بہت اچھا ہے اور لوگ اس میں بہت زیادہ سکسیسفل ہو رہے ہیں. تو آپ اس بزنس کو ضرور ایکسپلور کریں بجائے اس کے کہ آپ فیوچر میں جا کے آپ جو ہے اس کو ریگریٹ کریں. اگر آپ واقعی میں کوئی ڈیجیٹل بزنس کرنا چاہتے ہیں، سیریس ہیں اس بارے میں، تو میرے اس بزنس کو ضرور ایکسپلور کریں. میرے ویب سائٹ پر جائیے www.anitakhimani.com. وہاں پر جا کر اپنے ای میل اور نام کے ذریعے رجسٹر کیجئے. پھر آپ کو ایک لنک آ جائے گا ویبینار کا، جو کہ ہر ٹیوزڈیز اور ہر تھرسڈیز کو لائیو ویبینار ہوتا ہے 5 PM PST اور 6 PM EST پر. آپ وہ ویبینار دیکھیں. اگر آپ وہ ویبینار نہیں دیکھ سکتے تو نیکسٹ ڈے آپ کو اس کا ری پلے کا لنک آ جائے گا اور آپ جو ہے وہ ویبینار دیکھیے. آپ کو کوئی بھی کویشچنس ہو تو آپ ضرور مجھ سے کنیکٹ کیجئے. فیس بک پر جائیے، مجھے فرینڈ ریکویسٹ بھیجیے. انشاءاللہ آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے. خدا حافظ.